अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहानी को पूरा ज़रूर सुनिएगा। सिकंदर वकील था, लेकिन मिजाल है कभी कोई केस जीता हो। काला कोट पहनकर बस लोगों को दिखाया करता था, भाई मैं वकील हूँ। जेब में पुराने से हज़ार हज़ार के 4 नोट थे और वो 4 नोट पिछले 1 साल से पास थे। वकील होने के साथ साथ जेब खर्च चलाने के लिए मुँह छुपाए, हेलमेट पहने डिलीवरी बॉय का काम भी किया करता था। पार्ट टाइम यकीन तो नहीं आता एक वकील ऐसा कर सकता है, लेकिन जब घड़ी, रोडो की ऐनक, अरमानी और बाइक होंडा नया मॉडल रखने का शौक हो तो इकबाल के शाहीन कुछ भी कर गुजरने को तैयार होते हैं। सिकंदर शौक चंचल सा लड़का था। पूरी दुनिया में उसका सिर्फ एक ही दुश्मन था और वो थी उसकी फूफो की बेटी ईमान। दोनों एक दूसरे को देखना तक पसंद नहीं करते थे। न जाने ऐसी क्या वजह थी कि दोनों में इस कदर नफरत थी। लेकिन एक बार ईमान ने सिकंदर को एक लड़की के साथ देखा और घर आकर बता दिया। सिकंदर लड़कियों को बाइक पर बिठाकर घुमाता है। सिकंदर की अच्छी खासी इज्जत अफजाई हुई थी घर वालों से, ऊपर से पूरे ख़ानदान में बात फैल गई। सिकंदर लड़कियों से दोस्ती करता है, आवारा लड़का है। सिकंदर को बहुत गुस्सा था, दिल चाह रहा था ईमान को कत्ल कर दे। ईमान कपड़े वॉश कर रही थी, जानबूझकर वॉशिंग मशीन की वायर तोड़ दी किसी भी तरह। फिर बेचारी को 20 सूट हाथ से धोने पड़े। सिकंदर ने कान में आहिस्ता से कहा, वकील से दुश्मनी करोगी तो ऐसा ही हाल होगा, और जो तुम्हारी वजह से सारे ख़ानदान में मेरी बेइज्जती हुई है ना, इसका बदला तो मैं लूँगा। ईमान कपड़े वॉश करते हुए बोली, शक्ल देखी है अपनी, बंदर कहीं के। शक्ल से ऐसा लगता है तुम अफ्रीका से आए हो। चूँकि ईमान खूबसूरत थी और सिकंदर गंदुमी रंग का लड़का, दिन गुजरते गए ईमान के लिए रिश्ता आया। लड़का बैरून मुल्क किसी कंपनी में इंजीनियर था, महीने का 3-4 लाख कमाता था और शादी के बाद वो ईमान को साथ ले जाना चाहता था। रिश्ते की बात चल रही थी। सिकंदर ने मन में सोचा, इसको तो कोई फ़कीर ही मिलेगा, इंजीनियर से तो ना शादी होने देता। लड़के देखने वाले आए हुए थे। ईमान और वो लड़का जिससे शादी होनी थी, वो दोनों गार्डन में खड़े बातें कर रहे थे। सब घर वाले हाल में बैठे थे। सिकंदर घर में दाखिल हुआ, ईमान की तरफ देखकर मुस्कुराया और फिर बोला, देख ईमान, मेरे साथ ऐसा ना कर, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। याद करो जिस दिन बारिश हो रही थी और हम दोनों सारी रात टेरेस पर बैठे बातें करते रहे थे और तुमने मेरा हाथ चूमकर बोला था, सिकंदर हम कभी भी जुदा नहीं होंगे। वो लड़का सिकंदर की जानिब हैरत से देख रहा था। सिकंदर उस लड़के से मुखातिब हुआ, भाई साहब माफ़ करना, लेकिन ईमान मेरी मोहब्बत है और मैं इसके बिना और ये मेरे बिना नहीं जी सकती। लड़के ने जब इतना सुना तो गुस्से से लाल पीला हो गया, चिल्लाकर अपने माँ बाप बहन को आवाज़ दी। सब हैरान थे, क्या हुआ अम्मी, चलो यहाँ से, यहाँ तो बेगैरती हो रही है। ईमान रो रही थी, सिकंदर की तरफ देख रही थी। लड़के वाले चले गए। सिकंदर नहीं जानता था उसने नादानी की थी, जैसे फिल्मों में होता है, लेकिन हकीकत में उसका नतीजा कुछ मुख्तलिफ हुआ। जब हकीकत का पता चला सिकंदर ने सब किया है तो सिकंदर को बाप ने काफ़ी जूते मारे। सब ने बातें भी सुनाई और फैसला यह किया, ईमान और सिकंदर का निकाह करवा दिया जाए। ये तो नामुमकिन सी बात थी। दोनों एक दूसरे के दुश्मन जो एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते, वो ज़िंदगी कैसे साथ गुजारेंगे। दोनों ने बहुत शोर मचाया, लेकिन बड़ों की ज़िद ने उनको शादी के बंधन में बांध दिया। अब नफ़रत मज़ीद बढ़ने लगी। सर्दी के दिन थे। सिकंदर ने कंबल उठाया और सारा खुद पे ओढ़ लिया। ईमान खामोशी से देख रही थी। सिकंदर उठा, एसी का बटन ऑन कर दिया। पहली रात थी, वो दोनों एक दूसरे से झगड़ रहे थे। ईमान ने कंबल अपनी तरफ खींचा, लेकिन सिकंदर था कि कंबल से लिपटा हुआ था। ईमान को सर्दी लगने लगी, वो ठंड से कांपने लगी। सिकंदर हंस रहा था, हाय कितना गर्म कंबल है। ईमान उठी, टेबल पे पानी का बड़ा जग उठाया और सारा पानी सिकंदर पे उंडेल दिया। सिकंदर चीख मारकर चिल्लाया, पागल हो गई हो क्या? जल्दी से एसी बंद किया, दिमाग ख़राब हो गया है क्या तुम्हारा? ईमान खामोश थी। कंबल उठाया, खुद पे ओढ़ लिया। सिकंदर बहुत गुस्से में था। दिन गुजरने लगे, उनकी नफ़रत थी कि बढ़ती जा रही थी। सिकंदर खर्चा ना देता था, जानबूझकर खाने में से नुक्स निकालता। कभी कभी तो ईमान को तंग करने के लिए कपड़े अलमारी से निकालकर उनको एक को गंदा करता, ताकि ईमान को फिर से धोने पड़े। और ईमान भी खाने में जानबूझकर कभी नमक तेज़ कर देती तो मिर्च, कभी कपड़े जला देती प्रेस करते हुए। सबने बहुत समझाया था, लेकिन वो कब किसी की सुनने वाले थे। एक सब बढ़कर एक ज़िद्दी। अब ईमान का मुतालबा था, सिकंदर मुझे तलाक दो, लेकिन सिकंदर की ज़िद थी, नहीं दूंगा।
بس تم کو اپنی غلام بنا کر رکھوں گا۔ غصے اور ضد میں کچھ یوں وہاں شاپنگ کرنے گئی تھی ایمان، وہاں سے اس کی ملاقات ریحان سے ہو گئی۔ ریحان پولیس انسپکٹر تھا۔ نظریں ملی اور ریحان نے ایمان کو اپنا نمبر دے دیا۔ ان میں رابطہ شروع ہوا۔ ایمان سکندر سے چوری چھپ کر ریحان سے باتیں کرنے لگی۔ ریحان کو ایمان سے عشق ہو گیا تھا۔ ریحان اکثر کہتا تھا، طلاق لے لو پاگل سے، میں تم سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ایمان بھی سکندر سے جان چھڑوانا چاہتی تھی۔ ریحان پولیس والا تھا، اس نے پلان بنایا، ہم سکندر کو پھنسا کر مارتے ہیں۔ ایسا کرو، یہ چرس اور پاؤڈر کے کچھ پیکٹ سکندر کی کار میں رکھ دینا، بس آگے کا کام ہمارا ہے۔ ایمان بھی نفرت آنے کی ضد میں پاگل ہو گئی تھی۔ وہ کیسے بھی سکندر کو بس تکلیف پہنچانا چاہتی تھی۔ ایمان نے چرس اور پاؤڈر سکندر کی کار میں رکھ دیا۔ سکندر دوسرے دن عدالت جانے لگا تو راستے میں پولیس نے روک لیا۔ ریحان ساتھ تھا۔ ہمیں خبر ملی ہے تم ڈیلر ہو۔ کار کی تلاشی ہوئی، چرس، ڈرگ اور پاؤڈر برآمد ہوا۔ ہتھکڑی لگا کر جیل لے گئے۔ وہاں پھر اصل کام شروع ہوا۔ ریحان نے سکندر پر تشدد شروع کر دیا۔ سکندر کو بہت مارا، جھوٹے مقدمے درج کیے اس کے خلاف۔ سکندر کو اتنا مارا کہ بازو کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ سگریٹ جلا جلا کر لگاتے رہے، بجلی سے جھٹکے دیتے رہے۔ 5 دن گزر گئے تھے۔ گھر والے سب پریشان تھے، سکندر کہاں چلا گیا؟ لیکن ایمان جانتی تھی، ایمان خاموش تھی۔ ریحان نے سکندر کے سامنے فون کال کی، ایمان میری جان، کل اس کا انکاؤنٹر کر دوں گا، قصہ ختم، شادی کی تیاری کرو۔ ایمان خاموش تھی۔ ایمان نہایت جانتی تھی اس سے کیا گناہ ہو گیا ہے۔ اسے غلطی کا احساس ہونے لگا تھا۔ وہ سب کو بتانا چاہتی تھی لیکن ہمت نہیں تھی۔ دوسرے دن جب ریحان سکندر کا انکاؤنٹر کرنا چاہتا تھا تب سکندر کے کچھ وکیل دوست آ گئے ضمانت پیپر لیے۔ ریحان حیران تھا، اس کو کیسے پتہ چلا سکندر ہمارے پاس ہے؟ سکندر کے دوستوں نے ضمانت پیپر دیے، لیکن اصل مسئلہ یہ تھا ریحان نے FIR ہی نہیں بنائی تھی۔ ابھی تک اس کے پاس سکندر کو رہا کرنے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ اس نے غیر قانونی طور پہ سکندر کو گرفتار کر کے قید میں رکھا تھا۔ وہ وکیل سے مقابلہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ سکندر کو رہا کر دیا۔ سکندر 7 دن بعد گھر آیا، چہرے پہ زخموں کے نشان تھے۔ امی، ابو، بہن، بھائی سب پریشان ہو گئے دیکھ کر۔ سکندر نے مسکرا کر بتایا، کچھ نہیں ہوا، ایک ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا بس۔ چہرے کے زخم دکھائے تھے۔ سکندر نے جسم پہ سگریٹ سے جلائے ہوئے اور بجلی کے جھٹکوں سے جلا ہوا جسم کسی کو نہ دکھایا، کمرے میں چلا گیا۔ ادھر ریحان کچھ پریشان تھا، کہیں سکندر کچھ کر نہ دے میرے خلاف۔ ایمان کمرے میں آئی، سکندر مسکرایا، پڑ گئی ٹھنڈ، آ گیا سکون، بہت مزہ آیا ہوگا نا میری یہ حالت کروا کر؟ ایمان خاموش تھی۔ ایمان کی طرف دیکھ کر بولا، میں تمہارے اور ریحان کے بارے میں سب جانتا تھا۔ میں جانتا تھا تم دونوں کی پلاننگ کیا تھی، کیسے مجھے پھنسانا ہے تم دونوں نے۔ میں خاموش رہا، انجوائے کرتا رہا۔ میں نے اپنے دوستوں کو سب بتا دیا ہوا تھا۔ ایمان نے سر جھکا لیا۔ ایمان ڈر گئی تھی، سکندر اب سب کو بتائے گا۔ لیکن سکندر نے شرٹ اتاری، آئینے کے سامنے کھڑا ہوا، جسم پہ درجنوں زخمی تھے۔ ایمان کی جانب دیکھ کر بولا، تم بیوی ہو میری، میں نہ تو تمہارا دامن داغدار کروں گا نہ طلاق دوں گا، اور یہ راز ہمیشہ راز رہے گا کہ تم نے میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہے۔ خوش ہونا اب؟ ایمان کا غرور پل بھر میں خاک ہو گیا۔ سکندر کے قدم تھے اور ایمان کے ہونٹ۔ رونے لگی، سکندر میرا ہار، تم جیت گئے۔ سکندر کے زخموں کو چومنے لگی، مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا سکندر، معاف کر دو، آج کے بعد میں تمہاری غلام ہوں، باندھی ہوں تمہاری۔ چاہو تو مجھے پل پر درد دو، تڑپاؤ، لیکن میں اب تمہارے قدموں میں زندگی گزارنا چاہتی ہوں۔ سکندر نے مسکرا کر ایمان کا ماتھا چوما۔ ہم پاگل، انا اور ضد میں ایک دوسرے سے کتنی نفرت کرنے لگے تھے۔ جتنا قصور آپ کا ہے اتنا ہی گناہ میرا بھی ہے۔ ہم خود ہی اپنے دشمن تھے۔ ہم وفائیں چھوڑ کر جفائیں خرید رہے تھے، اور ہمیشہ وہ لوگ برباد رہتے ہیں جو جھکنا نہیں جانتے، جو معاف کرنا نہیں جانتے، جو انا اور ضد نہیں چھوڑتے۔ غلط ہم دونوں تھے، چلو اب ہم محبت زندگی کا آغاز کرتے ہیں۔ ادھر خبر ملی ریحان ایک ایکسیڈنٹ میں مر چکا ہے۔ ایمان سکندر کے سینے سے لگ گئی اور پھٹ پھٹ کر رونے لگی۔ دونوں محبت پہ ایمان لے آئے تھے، آخر جفا ہار گئی، وفا جیت گئی، نفرت ختم ہوئی، محبت کا آغاز ہوا۔ اللہ حافظ۔